औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम फ़ख़रज मिन्हा ख़ाइफ़न यतरक़्क़बु क़ाल रब्बी नज्जिनी मिनल क़ौमिज़्ज़ालिमीन। तो वहाँ से डरता हुआ यानी मूसा अलैहिस्सलाम सहमता हुआ निकल पड़ा यानी मूसा अलैहिस्सलाम। उसने कहा, ए मेरे रब, आप मुझे ज़ालिम लोगों से निजात दें। सूरत अल-क़सस आया 21। फ़ख़रज मिन्हा ख़ाइफ़न यतरक़्क़बु, फिर वो वहाँ से निकला डरता हुआ सहमता हुआ निकल पड़ा। मूसा अलैहिस्सलाम को जब ज़ालिमाना फ़िरौनी फ़ैसले की ख़बर मिली तो वो तनहा मिस्र से निकल खड़े हुए। इस तरह उन्होंने खैर खाह के मशवरे पर अमल किया। मूसा अलैहिस्सलाम देखते भालते होशियारी से निकल खड़े हुए। काला रब्बी नज्जिनी मिनल कौमि ज़ालिमीन, उन्होंने कहा, ए मेरे रब, मुझे ज़ालिम लोगों से निजात दे। मूसा अलैहिस्सलाम ने दुआ किया, मेरे रब, मुझे ज़ालिमों से बचा, फ़िरौन और उसके सरदारों के शर से बचा ले, मुझे अपनी पनाह में ले ले और मुझे ज़ालिमों से निजात दे। इससे मेराद फ़िरौन और उसके दरबारी थे। अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम के लिए एक फ़रिश्ता भेज दिया जो घोड़े पर सवार था। उसने रास्ते की निशानदही की। मूसा अलैहिस्सलाम को इल्म न था कि उन्हें कहाँ जाना है। यूँ अल्लाह ताला ने ज़ालिमों से बचाव का रास्ता निकाल दिया। वलम्मा तवज्जहा तिल्का मदियना क़ाल असा रब्बी अन यहदियानी सवाअ सबील। और जब मूसा अलैहिस्सलाम ने मदियन की तरफ रुख किया, उन्होंने कहा, उम्मीद है मेरा रब सीधी राह की तरफ मेरी रहनुमाई करेगा। सूरत अल-क़सस आया 22। वलम्मा तवज्जहा तिल्का मदियन, और जब मूसा अलैहिस्सलाम ने मदियन की तरफ रुख किया, मूसा अलैहिस्सलाम इस रास्ते पर चल पड़े जो मदियन की तरफ जाता था, जहाँ फ़िरौन की बादशाहत नहीं थी, जो जनूबी फ़लस्तीन में वाक़या था। काला असा रब्बी अन यहदियानी सवाअ सबील, उन्होंने कहा, मूसा अलैहिस्सलाम ने, उम्मीद है मेरा रब सीधी राह की तरफ मेरी रहनुमाई करे। मूसा अलैहिस्सलाम ने खुश होकर फरमाया, मुझे तवक्को है मेरा रब मुझे सीधे रास्ते पर डाल देगा, जो मुख्तसर हुआ और जो आसानी से मदीन पहुंचाता हो। अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम की सीधे रास्ते की तरफ रहनुमाई फरमाई। मूसा अलैहिस्सलाम की दुनिया भी संवर गई और आखिरत भी। मूसा अलैहिस्सलाम ने खुद भी हिदायत पाई और दूसरों को भी हिदायत का रास्ता दिखाने लग गए। वलम्मा वरद माअ मदियना वजद अलैहि उम्मतम मिनन्नास यस्कूना ववजद मिन दूनिहिम अम्रअतैनि तज़ूदान क़ाल मा ख़त्बुकुमा क़ालता ला नस्क़ी हत्ता युस्दिर अर्रियाउ व अबूना शैख़ुन कबीर। और जब वो मदियन के कुएं पर पहुँचे तो उस पर लोगों के एक गिरोह को पाया जो पानी पिला रहे थे, और उनसे अलग 2 औरतों को पाया जो अपने जानवरों को रोक रही थीं। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, तुम दोनों का क्या मामला है? उन्होंने कहा, हम पानी नहीं पिलाती यहाँ तक कि चरवाहे पिलाकर वापस ले जाएं, और हमारे वालिद बहुत बूढ़े हैं। वलम्मा वरद माअ मदियना, सूरत अल-क़सस आया 23। और जब वो मदियन के कुएं पर पहुँचे तो मूसा अलैहिस्सलाम जब मदियन के कुएं पर पहुँच गए जहाँ चरवाहे अपनी बकरियों को पानी पिला रहे थे। मदियन से मुराद वो कबीला है जो इब्राहीम अलैहिस्सलाम की औलाद में से था। यूँ अहले मदियन और मूसा अलैहिस्सलाम में निस्बी ताल्लुक़ था। ववजद मिन दूनिहिमा, और उन लोगों से अलग 2 औरतों को पाया, उन्होंने लोगों से अलग थलग देखा। अमरातैनी तज़ूदान, जो अपने जानवरों को रोक रही थीं। 2 लड़कियां अपनी बकरियों को रोके हुए थीं, क्योंकि वो मर्दों के बुखल और अदम मुरव्वत की बिना पर उनसे मज़ाहम होने से आजिज़ थीं। वो दोनों शुएब अलैहिस्सलाम की बेटियां थीं। काला, मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, मा ख़त्बुकुमा, तुम दोनों का क्या मामला है? तुम्हें क्या परेशानी है? कालता ला नस्क़ी हत्ता युस्दिर अर्रियाउ, उन्होंने कहा, हम पानी नहीं पिला सकती यहाँ तक कि चरवाहे अपनी बकरियां निकाल ले जाएं। उन्होंने कहा, बकरियों को पानी पिलाने के लिए हमारी बारी सबसे आखिर में आती है। वाबूना शैख़ुन कबीर, और हमारे वालिद बहुत बूढ़े हैं जो मवेशियों को पानी नहीं पिला सकते। हमारे घराने में मर्द नहीं और ना हम में कुव्वत है कि चरवाहों से जल्दी बारी लेने का कह सके। मूसा अलैहिस्सलाम ने देखा कि घाट पर लोगों का हजूम है
جو اپنے جانوروں کو پانی پلا رہے ہیں۔ موسیٰ علیہ السلام نے عورتوں سے دل میں رحم آیا تو انہوں نے عورتوں سے جانوروں کو روکنے اور پانی نہ پلانے کا سبب پوچھا۔ فَسَقَى لَهُمَا ثُمَّ تَوَلَّى إِلَى الظِّلِّ فَقَالَ رَبِّ إِنِّي لِمَا أَنزَلْتَ إِلَيَّ مِنْ خَيْرٍ فَقِيرٌ۔ چنانچہ اس نے ان دونوں کے جانوروں کو پانی پلا دیا، پھر وہ پلٹ کر سائے کی طرف چلا گیا تو اس نے کہا، موسیٰ علیہ السلام نے، اے میرے رب، جو بھلائی بھی آپ مجھ پر نازل کریں، یقیناً میں محتاج ہوں۔ سورۃ القصص آیہ 24۔ فَسَقَى لَهَا، چنانچہ اس نے ان دونوں کے جانوروں کو پانی پلا دیا۔ موسیٰ علیہ السلام نے رحم کرتے ہوئے ترس کھا کر ان دونوں لڑکیوں کے جانوروں کو پانی بغیر اجرت کے پلا دیا۔ موسیٰ علیہ السلام کے پانی پلانے کے واقعے سے پتہ چلتا ہے وہ سلیم الفطرت تھے، مروت والے تھے، عورتوں کو پہلے موقع دینا چاہتے تھے۔ موسیٰ علیہ السلام اگرچہ طویل صحرائی سفر سے تھکے ہوئے تھے، مزید سفر کے لیے کوئی سامان بھی نہیں تھا، دشمن پیچھا کر رہا تھا، لیکن پھر بھی انہوں نے اصول کے مطابق کام کیا، جس سے پتہ چلتا ہے وہ تربیت یافتہ اور شریف النفس تھے۔ ثُمَّ تَوَلَّى إِلَى الظِّلِّ، پھر وہ سائے کی طرف چلے گئے۔ طویل سفر کے بعد تھکاوٹ ہو گئی، آرام کرنے کے لیے موسیٰ علیہ السلام سائے میں آ گئے۔ وَقَالَ رَبِّ إِنِّي لِمَا أَنزَلْتَ إِلَيَّ مِنْ خَيْرٍ فَقِيرٌ، پھر اس نے کہا، اے میرے رب، یقیناً جو خیر بھی تو میرے پر نازل کر دے میں محتاج ہوں، یعنی اے میرے رب، جو بھلائی بھی مجھے عطا کرے میں فقیر اور محتاج ہوں، یعنی تو جو بھلائی مجھے میری طرف بھیجے اور مجھے مہیا کرے میں اس کا محتاج ہوں۔ موسیٰ علیہ السلام کی اپنی زبان حال کے ذریعے سے دعا تھی، اور زبان حال کے ذریعے سے دعا کرنا زبان قال کے ذریعے سے دعا کرنے سے زیادہ بلیغ ہے۔ وہ اسی حالت میں اللہ تعالیٰ سے مانگتے رہے۔ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، موسیٰ علیہ السلام جب مصر سے بھاگے تو ان کے پاس کھانے کی کوئی چیز نہ تھی، سبزیاں، درختوں کے پتے کھا کر راستے کا سفر طے کرتے رہے۔ جب مدین پہنچے اور بکریوں کو پانی پلا کر سائے میں بیٹھے تو بھوک کے مارے ان کا پیٹ سے لگ رہا تھا۔ اس حال میں انہوں نے دعا کی۔ حسن بصری علیہ رحمۃ اللہ علیہ سے مروی ہے کہ موسیٰ علیہ السلام نے علم و حکمت کے لیے دعا کی تھی، اور خیر سے یہاں یہی مراد ہے۔ موسیٰ علیہ السلام کی توجہ اللہ، ان کا انس، ان کا تعلق، ان کی استعانت کی دعاؤں سے پتہ چلتا ہے موسیٰ علیہ السلام کسی لمحے رب سے بے خبر نہیں رہے، اپنی ہر کیفیت، اپنے سارے حالات اپنے رب کے سامنے رکھ کر رب سے مدد طلب کرتے رہے۔ خیر سے کیا مراد ہے؟ خیر سے مراد کھانا، بھلائی کے کام، عبادات، مال، قوت، طاقت، سب کچھ اس میں شامل ہے۔ فَجَاءَتْهُ إِحْدَاهُمَا تَمْشِي عَلَىٰ اسْتِحْيَاءٍ قالت ان ابی یدعوک لیجزیک اجر ما سقیت لنا فلما جاءه وقص علیہ القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمین۔ تو ان دونوں میں سے ایک انتہائی شرم اور حیا کے ساتھ چل کر اس کے پاس آئی۔ اس نے کہا، یقیناً میرے والد آپ کو بلاتے ہیں تاکہ آپ نے ہمارے لیے جو پانی پلایا اس کا آپ کو بدلہ دیں۔ تو جب وہ اس کے پاس آیا اور اسے سارا حال بیان کیا، اس نے کہا، ڈرو نہیں، تم نے ظالم قوم سے نجات پائی ہے۔ سورۃ القصص آیہ 25۔ فَجَاءَتْهُ إِحْدَاهُمَا تَمْشِي عَلَىٰ اسْتِحْيَاءٍ، پھر ان دونوں میں سے ایک شرم و حیا کے ساتھ چلتی ہوئی ان کے پاس آئی۔ شعیب علیہ السلام نے دونوں لڑکیوں کو جلدی گھر آتے دیکھا تو وجہ دریافت کی تو انہوں نے کہا کہ موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں بتایا۔ شعیب علیہ السلام نے موسیٰ علیہ السلام کو طلب کرنے کے لیے اپنی ایک بیٹی کو بھیجا، جاؤ انہیں بلا لاؤ۔ وہ بچی بلانے کے لیے گئی تو شرما رہی تھی۔ یہ حیا اس عورت کی اچھی فطرت اور خلق حسن پر دلالت کرتی ہے۔ حیا اخلاق فاضلہ میں شامل ہے، خاص طور پر عورتوں میں یہ چیز اس بات پر بھی دلالت کرتی ہے۔ موسیٰ علیہ السلام نے ان خواتین کے مویشیوں کو جو پانی پلایا تھا کسی نوکر یا غلام کی حیثیت سے نہیں پلایا تھا، جن سے عموماً شرمایا نہیں جاتا، بلکہ موسیٰ علیہ السلام تو عزت نفس رکھنے والے شخص تھے، اس لیے اس عورت نے آپ کے جس حسن اخلاق کا مشاہدہ کیا اس کی حیا کا موجب تھا۔ قرآن حکیم میں لڑکی کی شرم و حیا کا ذکر کیا گیا۔ عورت وہی ہو جس میں حیا ہو، کیونکہ بے باکی شرعاً ناپسندیدہ ہے۔ قالت ان ابی یدعوک لیجزیک اجر ما
अजरमा सकईत लना, उसने कहा यकीनन मेरे वालिद आपको बुलाते हैं, आपने हमारे लिए जो पानी पिलाया है उसका बदला दें। लड़की ने कहा मेरे वालिद ने आपको मजदूरी के लिए तलब किया है, आप पर कोई एहसान नहीं बल्कि हम तो एहसान का बदला देना चाहते हैं। फलम्मा जाहू वक़स्सा अलैहिल क़सस, तो जब वो उसके पास आया और उससे सारा हाल बयान किया, मूसा अलैहिस्सलाम ने शुएब अलैहिस्सलाम के पास गए तो सारे वाक़यात सुनाकर किसी वजह से मैं अपने शहर को छोड़कर निकला हूँ। काला ला तख़फ़, उसने कहा डरो नहीं। शुएब अलैहिस्सलाम ने मूसा अलैहिस्सलाम को तसल्ली दी, फरमाया आप खौफ ना खाओ, नजौता मिनल कौमी ज़ालिमीन, तुमने ज़ालिम कौम से निजात पाई है, अल्लाह ताला ने आपको ज़ालिमों से निजात दे दी है, मुतमईन रहो, तुम इन लोगों की हदूद से निकल आए हो। मूसा अलैहिस्सलाम ने उनके वालिद के पास जाकर क्या कहा? मूसा अलैहिस्सलाम ने अपना सारा हाल क्या सुनाया, यानी मिस्र के हालात और फ़िरौन के मज़ालिम की दास्तान। औरतों के वालिद ने किस वजह से मूसा अलैहिस्सलाम को तसल्ली दी? औरतों के वालिद ने इसलिए तसल्ली दी कि मदियन फ़िरौन की हुक्मरानी से बाहर था। अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ है कि हमें कुरान और सुन्नत के मुताबिक अमल करने की तौफीक दे और उस पर इस्तिकामत दे। आमीन या रब्बिल आलमीन।